अस्सलाम वालेकुम। मियाँ शाहिद नदीम ऑफिशियल के साथ मैं हूँ मियाँ शाहिद नदीम। आज सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी सच्ची खबरें और वीलॉग आप तक बर वक्त पहुँचते ही रहें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। आज सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट है और सबसे बड़ी जो खबर है जो वो है कि तस्नीम हैदर जो कि मुस्लिम लीग नून का अपने आप को तर्जमान बताता था, उसके बयान के बाद जो है वो मियाँ नवाज शरीफ लंदन में मुश्किल में आ गए हैं। और जो मुकदमा है उसके हवाले से क्या पेश रफ्त है ये मैं आपको वीडियो के जो है वो आगे चलकर बताऊंगा, क्योंकि ये एक बड़ी खबर है और जो है वो हम आपको जो प्रॉपर खबर है और जो अंदरूनी खबर है वो आप तक पहुंचाएंगे, जो सच्ची खबर है वो आप तक पहुंचाएंगे। इसके साथ साथ जो है वो मुसर्रत जमशेद चीमा का बयान आया इमरान खान के हवाले से कि पंजाब असम्बलियाँ जो हैं वो हम 15 से 20 दिसंबर तक तहलील कर देंगे। इसके साथ एक बड़ी अहम पेशरफ्त जो है वो हुई है, जो मैं समझता हूँ आप तक सबसे पहले पहुँचाना बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि आज चौधरी शुजात साबिक गवर्नर जो कि पीटीआई की तरफ से थे, चौधरी मोहम्मद सरवर, उनके घर चल कर गए हैं और वहाँ पर जो है उनसे मुलाकात की। अब ये मुलाकात इंज तो नहीं होती ना कि सुनाओ चौधरी साहब की हाल है, ठीक हो, और वो कहने हाँ जी चौधरी साहब मैं ठीक हाँ, दो चौधरियों की मुलाकात हुई है, लाजमी गल है विच कुछ तो होया होगा। ये इससे कबल भी एक दफ़ा जो है वो जब चौधरी सरवर जो है वो चौधरी शुजात से मिल चुके थे और ये मुलाकात बड़ी मायनी खेज है। सियासी हलकों में इस खबर को जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत की निगाह से देखा जा रहा है। इस पर जब हमने वर्कआउट किया अपने जो है वो टेलीफोन घुमाए ना लोगों ने कि यार दसो यार की होने डया, क्योंकि चौधरी साहब की तबीयत ऐसी नहीं है चौधरी शुजात हुसैन की कि वो कहीं चल कर जाएँ, और नॉर्मली लोग जो है वो ख़ुद उनसे चल कर मिलने आते हैं। आप जब तहरीक अदम एतमाद आ रही थी उस वक़्त भी देखते थे, उससे कबल भी जो है वो चौधरी शुजात हुसैन के घर लोग चल कर आते हैं। इस दफ़ा चौधरी शुजात हुसैन जो है वो चल कर चौधरी मोहम्मद सरवर के घर गए हैं, तो फिर गलते विचों को वड्डी है ना। और वो बात जो है वो यही है कि आसिफ जरदारी ने जो टास्क चौधरी शुजात को दिया है और चौधरी परवेज़ हलाई के हवाले से जो बात हम आपको पहले से बता चुके हैं, और ये भी बता चुके हैं कि बहुत जल्द चौधरी परवेज़ हलाई और मियाँ शहबाज शरीफ की मुलाकात भी मुतवक्को है। तो ये सारी की सारी जो पेशरफ्त है वो इसी सिलसिले में हो रही है, और इस हवाले से जो है वो चौधरी शुजात जो है चौधरी सरवर से भी मिले हैं, क्योंकि चौधरी मोहम्मद सरवर का अपना एक अच्छा खासा ग्रुप 20 से 25 MPA जो है वो इस वक्त पंजाब असम्बली में पीटीआई के वो चौधरी सरवर का धड़ा है। और चौधरी सरवर जो है उनको जो भी हुक्म देंगे, जो भी उनसे कहेंगे, जैसे हमने तहरीक अदम एतमाद के वक्त देखा था ना कि जहांगीर तरीन ग्रुप था, फिर गजनफर अब्बास छीना ग्रुप आया, इसी तरह और मुख्तलिफ ग्रुप थे। जनूबी पंजाब का एक ग्रुप है, चौधरी मोहम्मद सरवर का भी एक अच्छा खासा असर और रसूख रखने वाला 20 से 25 MPA का एक ग्रुप जो है वो मौजूद है। और आज चौधरी शुजात और चौधरी सरवर की जो मुलाकात हुई है, हमने अपने ज़राए से जब इस बात की तस्दीक की तो उन्होंने अंदरूनी कहानी हमें बताई। उनका ये कहना है कि आज जो है वो हमजा शहबाज तो वज़ीर आला पंजाब नहीं आ रहे, कोशिश यही की जा रही है कि चौधरी परवेज़ हलाई जो है वो धड़ा बदल जाए, सेटअप जो है वो बदले, लेकिन मुशावरत से बदले। वो यो ही करना है ना, उन्होंने वजीर कट के ते विचों इन्हों के वजीर पा लेने ने, इसमें जो है वो कोई बड़ी बात नहीं है। और चौधरी शुजात आज ये सारी की सारी चीज़ें तय करने के लिए चौधरी मोहम्मद सरवर के पास गए हैं, उनसे सपोर्ट मांगने भी गए हैं, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसके अरकान की तादाद 180 है पंजाब असम्बली में। फ़र्ज़ कर लें असम्बलियाँ नहीं भी टूटती तो क्या होगा, उसके बाद ये होगा कि अगर वो इस्तीफ़े दे देते हैं और ये लोग इस्तीफ़े नहीं देते तो एक नया ग्रुप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बनेगा, वो चौधरी परवेज़ हलाई को सपोर्ट करेंगे। और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून वगैरह पीपल्स पार्टी की सपोर्ट भी चौधरी परवेज़ हलाई को मिल जाएगी। तो फिर पंजे की हो सिर कढ़ाई च, यानी कि वज़ीर आला तो वज़ीर आला। अब जो दिसंबर में पूछे ना यहाँ पर अब मुसर्रत जमशेद चीमा ने भी कहा, शाह महमूद कुरैशी भी कह रहे हैं, फवाद चौधरी भी कह रहे हैं,
کہ ہم جو ہے نا وہ دسمبر میں اسمبلیاں توڑ دیں گے. خود عمران خان بھی کہہ رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں مجھے چودھری پرویز الہی پر بھی اعتماد ہے. مونس الہی بھی کہہ رہے ہیں جب عمران خان کہیں گے ہم اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. مجھے ان ساری چیزوں سے نا خلیل جبران کا ایک بڑا مشہور مقولہ ہے اور مجھے وہ بہت اچھا لگتا ہے. میں جو ہے نا اس پر غور کرتا ہوں تو میرے لیے جو ہے بہت سی جہتیں کھلتی ہیں. خلیل جبران نے کہا تھا, اس نے پہلی دفعہ کہا میں نے مان لیا, اس نے دوسری دفعہ کہا مجھے شک گزرا, اس نے تیسری دفعہ کہا مجھے یقین ہو گیا یہ جھوٹ بول رہا ہے. تو جنہی دفعہ یہ آپس ایک دوسرے کو کہتے ہیں نا کہ مجھے اس پر یقین ہے مجھے اس پر یقین ہے, یہ میرے لگتا ہے آپس ہی جھوٹ بولی جا رہے ہیں. بہرحال یہ دلوں کے حال تو اللہ جانتا ہے. ہم تو جو خبر ہے وہ آپ تک پہنچا سکتے ہیں, سورس کے ذریعے خبر کی تصدیق کرتے ہیں پھر آپ تک پہنچاتے ہیں. اگو جڑا نا وہ تسی منو نہ منو, کل میں تمہیں خبر دیتی سی کہ چودھری پرویز الہی اور چودھری میاں شہباز شریف کی ملاقات جو ہے وہ آلموسٹ طے ہے. آپ نے نہیں مانی, اس کے بعد وہ جو ہے وہ تہاڈی مرضی نہ منو, لیکن میں آپ کو خبر سچی دیتا رہوں گا. اور بعد میں یہ خبر تمام ویلاگز میں بھی چلی, مختلف ویلاگرز نے اس پر جو ہے وہ اپنے ویلاگز کیے اور یہ خبر آپ تک پہنچی. درویش کی گل تھی مانتے نہیں نا, تھی درویش نو ہاڑا لیندے ہو, لیکن بہرحال میں یہ جب تک ویلاگز کر رہا ہوں میں آپ تک سچی اور بر وقت خبریں جو ہیں وہ پہنچاتا رہوں گا. یہ تو تھی چودھری شجاعت اور چودھری محمد سرور کی آپس میں ملاقات کا احوال. اس کے ساتھ جو ہے وہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو میں نے بات کی تھی کہ تسنیم حیدر کی, تسنیم حیدر کے یہ جو واقعات ہیں جو اس نے بیانات دیے ہیں, وہ اپنے آپ کو مسلم لیگ نون کا ترجمان بھی کہتا تھا, جس پر مسلم لیگ نون نے کہا کہ وہ ہمارے ترجمان نہیں ہیں, فراڈیا کہہ دیا. جی میں پی ٹی آئی کا کوئی بندہ پڑھیا جائے وہ خلاف بیان دے دے کہ وہ کہتے ہیں ہم اسے جانتے ہی نہیں. تو بہرحال جو تسنیم حیدر کے متعلق ہم نے اپنے لندن کے سورسز سے جب بات کی اور ان سے جو ساری صورتحال جانی تو ایک چیز کا ہمیں بڑا بخوبی اندازہ ہوا. بڑی باتیں کی جا رہی تھی کہ جی میاں نواز شریف بھج گیا, وہ یورپ جو ہے نا اسے نہیں دوڑیا کہ لندن جو مقدمہ درج ہو رہا سی. بھاجن جو حقیقت ہے وہ یہ ہے جو میں نے اپنے سورسز سے چیک کی ہے, اور یہ مسلم لیگ نون کے سورسز کے علاوہ سورسز تھے. میرے جو صحافتی سورسز ہیں میں نے ان سے چیک کیا, کچھ دوست خادم دے بھی ہیں نہ ہوتے, میں نے چیک کیا تو مجھے یہ بتایا گیا کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کوئی کسی قسم کی تحقیق نہیں کر رہی, نواز شریف پر کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہیں بن رہا, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ شکایات پاکستان میں اور کینیا میں چل رہی ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا, وہ اسکاٹ لینڈ کی پولیس ہے یار, وہ ساری پولیس تو نہیں جڑی جڑا ہرن ہاتھی نو بھی ہرن کر دے گی. وہ لطیفہ مجھے امید ہے آپ نے سنا ہوگا کہ ہماری پنجاب پولیس تو ہاتھی کو بھی ہرن کر دیتی ہے. تو بہرحال جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ یارڈ پولیس ہے, وہ باقاعدہ تفتیش کرتی ہے, باقاعدہ وہ دیکھتی ہے کہ کس بات میں کتنی صداقت ہے. یہ نہیں کہ منہ چک کے کوئی الزام لا دیتے ہو اندر پیچھے دوڑ پین. تو انہیں مطلب تھی ایک اور مثال سنی ہوئے گی, میں نہیں دینا, لیکن بہرحال جو ہے وہ ہم نے اس بات کی باقاعدہ تحقیق کی ہے کہ جنہوں کہتے ہیں نا کہ نواز شریف نے سطحی خیرانے, تو وہ ایسی بات کوئی نہیں ہے. NRO2 کی بھی بڑی باتیں چل رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے, خان صاحب نے کہا کہ سلمان شہباز جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں, وہ NRO2 کی وجہ سے ہے. NRO2 کس نے دیا اور کون دے سکتا ہے, یہ صرف بیانات کی حد تک ہے, کوئی NRO2 نہیں. عثمان بزدار کا بھی نیب نے درخواست کر دی عدالت میں کہ ان کا بھی وہ جو شراب لائسنس کا کیس تھا اس کو ختم کر دیا جائے, تو وہ بھی کی NRO2 تھے وہ. تو بہرحال ہمارے جو ہے وہ آج میں نے آپ کو جو خبریں تھیں میرے پاس میں نے پہنچا دی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.